अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं हाफ़िज़ उस्मान, आपके सामने हाज़िर हूं। बहुत सारे लोग इस महंगाई के अंदर अपने नौकरी से गुज़र बसर मुश्किल होने की वजह से किसी न किसी कारोबार में कदम रखने की कोशिश करते हैं। जब वो कारोबार में कदम रखने की कोशिश करते हैं तो कारोबार की लाइन में ऐसे ऐसे मगरमच्छ बैठे होते हैं जो उनको ऐसे नचोड़ लेते हैं या ऐसे कवर कर लेते हैं कि वो अगला भी सरमाया दे बैठते हैं। जब वो अगला ही सरमाया दे बैठते हैं तो वो जाके बाज़ार में रोना शुरू कर देते हैं कि कभी कारोबार न करना, कारोबार में की लाइन में ना आना, कारोबार में सारे फ्राडी बैठे हुए हैं, कारोबार में बंदा डूब जाता है, कारोबार में बहुत सारे नुकसानात हैं, उसके बाद जाके कहीं जाके मसला हल होता है। तो भाइयों, ऐसी कोई बात नहीं है, कोई ऐसा सिस्टम नहीं है। सिर्फ थोड़ी सी ही तजर्बा या रहनुमाई चाहिए होती है। अगर वो आपके पास है तो आप कारोबार में बेधड़क होकर घुस जाएं तो कोई भी आपको लूट नहीं सकेगा, कोई भी आपको चकमा नहीं दे सकेगा, कोई भी आपके साथ फ्रॉड नहीं कर सकेगा। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे यही गुजारिश करूंगा कि हमारी वीडियो को शेयर किया करें ताकि जितने भी कारोबार सीखने वाले लोग हैं, समझने वाले लोग हैं, ये तलाश में हैं, उन तक हमारी वीडियो पहुंच सके। चैनल को सब्सक्राइब किया करें। हम डेली बेसिस पर नई अपडेट लेकर, नया विज़न लेकर, नया तरीका लेकर आपके सामने नई चीज़ों की सिस्टम लेकर आपके सामने हाजिर होते हैं ताकि आपको वक्तन फ़क्तन रहनुमाई कारोबार के हवाले से देते रहे और उसका तरीक़ाकार आपको बताते रहे ताकि आप कारोबार के लिए खड़े हो सकें। अब बात करते हैं कि आपने कारोबार कहाँ से शुरू करना है। आपने कारोबार ज़ीरो से स्टार्ट करना है और जहाँ तक जाना चाहते हैं चले जाना है, बेधड़क होकर चले जाना है। कब जाना है? जब आप थोड़ा सा पीछे किसी उस्ताद की थपकी ले लें या कि थोड़ा सा मार्केट में घुसकर फ्री में किसी के पास खड़े होकर थोड़ा सा नॉलेज ले लें, थोड़ा सा टाइम कारोबार में गुजार लें, तब आपने बेधड़क होकर घुस जाना है। आपको कोई भी कुछ नहीं कर सकता। और यहाँ एक बात की ख्याल रखना है, YouTube पर इतने लोग कारोबार सिखा रहे हैं, इतने लोग कारोबार सिखा रहे हैं, अगर इनके कारोबारी मशवरात पर आप चल पड़े तो मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान को डूबते हुए देर नहीं लगेगी या आपकी कश्ती डूबते हुए देर नहीं लगेगी। यकीनन मैं कह सकता हूँ, मैं किसी की बात नहीं करता, मैं यकीनन कह सकता हूँ इनमें से 80% लोग चूरन बेच रहे हैं अपना, और वो चूरन आपको खिला रहे हैं और आप मुंह में खाकर फिर हज़म करके फिर बेकार ले जाते हैं और चुप कर जाते हैं। तो इसी वजह से उनका चूरन भी चल रहा है और आप भी खाते जा रहे हैं। वो चूरन क्या है? वो चूरन इस तरह है कि आप कारोबार के लिए जाते हैं, वो कहते हैं आ जाओ कारोबार के लेने के लिए, या उन्होंने कोई अपनी मशीन बनाई होती है या अपना कोई केमिकल बनाया होता है या अपना कोई और प्रोडक्ट बनाया होता है या कोई ऐसा सिस्टम किया होता है जो आपको पहनाते हैं और आप पहन कर जब मार्केट में उतरते हैं तो आप फेल बटा फेल होकर वही चीज़ उन्हें आधी कीमत पर वापस रिटर्न करते हैं, या वो चीज़ आपको इतनी कीमत पर पहना दी जाती है कि उतनी कीमत मार्केट में उसकी सेल की होती नहीं है। और ऐसा आपके साथ वो धोखा किया जाता है। और ऐसे लोगों की क्या पहचान है? ऐसे लोग जो होते हैं वो नए लोगों को ताड़ते हैं वो, और उनका अपना कोई बिजनेस नहीं होता, कोई कारोबार उन्होंने नहीं किया होता, कोई मार्केट में नहीं गए होते, मार्केट की टीम नहीं उनके पास होती। ऐसे लोगों से आपने जब जाना है या आपने कोई मशवरा लेने जाना है और ये उनके पास जाना है, आपने उनसे पूछना है कि भाई आप बताओ आपका अपना कारोबार क्या है और आप किस तरह कारोबार कर रहे हैं। और यकीनन मैं कह सकता हूँ उनमें से 80% लोगों का कारोबार यही होगा कि आपको पहनाना, बस, और कोई कारोबार उनका नहीं है। उनका यही कारोबार है कि आपको किस तरह कवर किया जाए, आपको पहना दिया जाए, आपको मार्केट में फेंका जाए, जब मार्केट आपको नचोड़े फिर आप हमारे पास आए, वही चीज़ आपसे आधी कीमत पर लेके तो फिर अगले को पहना दी जाए। ये कारोबार नहीं है, ये जुगाड़ भी कह सकते हैं, फ्रॉड भी कह सकते हैं, अपना आइटम बेचने की तकनीक भी कह सकते हैं, या कुछ भी कह सकते हैं, इसे कुछ भी नाम ले। कारोबार है, मार्केट में उतरे, किसी बड़े होलसेलर के पास खड़े हों या मार्केटर के साथ मार्केट करें, चंद दिन मार्केट करें। आपको कारोबार क्या है लेने का पता हो, देने का पता हो, लेना कहाँ से है, कैसे लेना है, देना कहाँ है और कैसे देना है, ये कारोबार, ये चीज़ समझ में आ गई तो कारोबार आप कर जाएंगे। ये चीज़ समझ में नहीं आए तो कारोबार करना बहुत मुश्किल हो जाएगा।
تو ہمارا بھی ایک چھوٹا سا ادارہ آپ کے سامنے بنایا ہے، مختلف چیزیں سکھاتے رہتے ہیں، مختلف چیزیں بتاتے رہتے ہیں اور مختلف فرادات سے آپ کو بچاتے رہتے ہیں۔ اور میں ایک یہاں پر علماء طبقے کو کہنا چاہتا ہوں کہ علماء اس وقت جو ان کی انکم آمدن ہے پاکستان کے مزدور اور ہر طبقے سے کم ترین ان کی انکم ہے، اور اس میں وہ کس طرح سروائیو کر رہے ہیں، کس طرح وہ اسٹرگل کر رہے ہیں، یہ اللہ جانتا ہے یا وہ جانتے ہیں، عام آدمی کی سوچ اور سمجھ میں یہ نہیں آ سکتا۔ تو میری ان سے یہ گزارش ہے، اگر آپ کاروبار کی فیلڈ میں نکلیں تو آپ کے ہی لبادے کے اندر ایسے لوگ آپ کو مل جائیں گے، داڑھی ٹوپی والے، پگڑی والے، اور آپ کے بزرگوں کی نسبتیں آپ کے ساتھ بیان کریں گے، تعلق نکالیں گے، مدرسے کے تعلق نکالیں گے، استادوں کے تعلق نکالیں گے، آپ کی رقم جو آپ کے پاس جمع پونجی ہوگی اتنے آئیں گے، دوبارہ نظر ہی نہیں آئیں گے۔ آپ نے خیال کرنا ہے، اور کاروبار مائنڈ سے ہوتا ہے، ذہن بنا کے آنا ہے، اور کاروبار پہلے سیکھنا ہے پھر کرنا ہے۔ سیکھنا کہاں ہے؟ مارکیٹ سے سیکھیں، کسی اس کو استاد بنا لیں، ہم سے سیکھنا چاہتے ہیں ہم سے سیکھیں، 3 مہینے میں ہم آپ کو مارکیٹ میں ٹرین کریں گے، کچھ بھی سیل نہیں کرتے، کچھ بھی آپ کو نہیں دیں گے، مارکیٹ سکھائیں گے جو کاروبار کی جڑ ہے، کاروبار کی بنیاد ہے، ٹھیک ہے، وہ چیز سکھا کر پھر آپ بتائیں گے کون سا کاروبار کرنا ہے، پھر اس کے مطابق مشینری لینی ہے، ایٹم لینا ہے، مواد لینا ہے، وہ آپ کو لے کر دے کر آپ کے علاقے میں آپ کو کھڑا کریں گے کہ بھئی آپ نے کس طرح یہاں سٹرگل کرنی ہے، یہاں کس طرح سروائیو کرنا ہے، آپ اس طرح سروائیو ایسا کرنا ہے، اور سٹیپ بائی سٹیپ کرتے جائیں گے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے لیے دروازے کھولتے جائیں گے۔ یہ ہے کاروبار کی سپیڈ اور یہ ہے طریقہ کار، اگر اس کے مطابق آپ چلیں گے انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہو جائے۔ باقی میری کہیں بھی ضرورت ہو، میری کہیں بھی ہیلپ کی ضرورت ہو، رہنمائی کی ضرورت ہو، باقی آپ کو پتہ ہے کہ میرا پتی اور چائے کا صابن کا کاروبار ہے، اس کے متعلق کوئی بھی معلومات لینی ہو، پیکنگ کے متعلق، پرنٹنگ کے متعلق، سلنڈروں کے متعلق، بلینڈنگ کے متعلق، بند بوری کے متعلق، کچھ بھی معلومات چاہیے ہو میں اس کے لیے حاضر ہوں، میں آپ کو ہر طرح سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ آپ مہربانی کریں، کاروبار ایک بہت بڑی لائن ہے، بہت بڑی فیلڈ ہے، آپ کو کاروبار صرف کرنا آگے، آپ کے پاس کوئی کہتا ہے انویسٹمنٹ کے بغیر کاروبار نہیں ہوتا، آپ کو کاروبار اور مارکیٹ کرنی آگے، آپ بغیر انویسٹمنٹ کے میں آپ کو کاروبار کرواؤں گا کہ آپ کس طرح کاروبار کر سکتے ہیں۔ یہ آف لائن میں نے آپ کو بتایا، اسی طرح آن لائن بھی آپ بہترین کاروبار کر سکتے ہیں، اور لوگ اچھا خاصا آن لائن کما رہے ہیں۔ اگر آپ آن لائن کے طور پر کرنا چاہتے ہیں، آپ کچھ پڑھے لکھے ہیں، کچھ انگلش موبائل چلا لیتے ہیں، لوگوں کو ڈیل کر لیتے ہیں، تو اس کے لیے بھی میرے پاس بہترین حل ہے۔ اگر وہ کرنا چاہتے ہیں تو میرا نمبر کومنٹ میں یا سامنے نظر آ رہا ہوگا، آپ میرے ساتھ ضرور رابطہ کریں اور رہنمائی لیں، انشاءاللہ میں آپ کا بھائی ہر قدم پر آپ کے ساتھ ہوں۔ اگر آپ میری باتوں سے یا میرے سے ٹریننگ لے کر ڈوب جائیں تو کل کو کہنا کہ یہ بندہ جھوٹا ہے، کومنٹ میں سب کے سامنے کہنا کہ یہ بندہ جھوٹا ہے، یہ فراڈ کر رہا ہے، یہ پنا رہا ہے، تو انشاءاللہ میں آپ کو ڈوبنے نہیں دوں گا کسی مقام پہ بھی۔ اللہ نہ چاہے تو ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کریں گے کہ آپ کاروبار کی لائن میں کھڑے ہو جائیں۔ ان پڑھ ہیں، جاہل ہیں، پڑھے لکھے نہیں ہیں، کوئی طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، علماء ہیں، حفاظ ہیں، خادم ہیں، مسجد ہے، امام، مؤذن، جو کچھ بھی ہیں، ہم انشاءاللہ کوشش کر کے آپ کو کھڑا کریں اور آپ کی معیشت کو بہتر کریں، تاکہ اسلام کا فائدہ ہو، مسلمانوں کا فائدہ ہو۔ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کریں، چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر ضرور کر دیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔